वेलकम टू प्रॉफिट सिंग्स। वीडियो शुरू करने से पहले एक बार दुरूद पाक पढ़ लें, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। आपका प्यार ही हमारी हौसला अफजाई है, शुक्रिया। तो आज हम तारीख के एक ऐसे कमाल के वाक़े की बात करने वाले हैं जहां एक सल्तनत जो बिल्कुल तबाही के किनारे पर खड़ी थी और उस वक्त एक ऐसी पेशीन गोई की गई जिस पर सच पूछे तो कोई भी यकीन नहीं कर सकता था। ये कहानी है रोमी सल्तनत की, फारसी सल्तनत की, और कुरान की एक ऐसी आयत की जिसने बज़ाहिर तारीख का धारा ही मोड़ दिया। अच्छा, तो आज हम क्या क्या देखने वाले हैं? सबसे पहले तो देखेंगे कि कैसे उस दौर की दो सुपर पावर्स आपस में टकराईं, फिर कैसे एक अजीम सल्तनत बिल्कुल घुटनों पर आ गई, और फिर सबसे दिलचस्प बात, कैसे तमाम तर मुश्किलात के बावजूद एक मौजिज़ाती पेशीनगोई सामने आई। हम उस शर्त का भी जिक्र करेंगे जो इस पेशीनगोई पर लगाई गई थी, और देखेंगे कि एक बादशाह के एक सरप्राइज हमले ने कैसे सब कुछ बदल कर रख दिया। और आखिर में हम देखेंगे कि दो अलग अलग मैदानों में दो अलग फतूहात ने कैसे एक ही पेशीनगोई को सच साबित कर दिखाया। चलें कहानी शुरू करते हैं। तसव्वुर कीजिए 7वीं सदी का आगाज। उस वक्त दुनिया पर दो बहुत बड़ी ताकतों का राज था और वो एक दूसरे के खिलाफ एक ऐसी खतरनाक जंग लड़ रही थीं जिसे हम उस दौर की वर्ल्ड वॉर कह सकते हैं। तो मैदान में दो बड़े खिलाड़ी थे। एक तरफ थी ईसाई रूमी सल्तनत, जिसे बैजंतीनी एम्पायर भी कहते हैं, और जो 1000 साल से भी ज़्यादा अरसे से दुनिया पर छाई हुई थी। और दूसरी तरफ थी ज़रतुश्ती फारसी सल्तनत, जो अपनी पुरानी शान शौकत वापस पाने के लिए बेचैन थी। इनका टकराव बिल्कुल वैसा ही था जैसे आज के दौर में दो बड़ी सुपर पावर्स आमने सामने आ जाएं। फारसियों का हमला बहुत ही तेज और बेरहमाना था। 602 ईस्वी में जंग शुरू हुई और देखते ही देखते चंद ही सालों में फारसियों ने रूमी सल्तनत के सबसे अहम इलाके एक एक करके छीन लिए। 613 में शाम उनके पास चला गया, 614 में यरूशलेम जैसा मुकद्दस शहर भी फतह हो गया, और 619 तक तो उन्होंने मिस्र पर भी कब्जा कर लिया। सोचें, वो इलाका जो पूरी रूमी सल्तनत का ब्रेड बास्केट था, जहां से सारा अनाज आता था। इस हमले ने रूमी सल्तनत की कमर ही तोड़ दी थी। अब जरा रोमी सल्तनत की हालत देखते हैं, जो कि बहुत बुरी हो चुकी थी। सल्तनत सिर्फ बाहर के हमलों से नहीं बल्कि अंदर की बगावतों और अफरा तफरी की वजह से भी बिखर रही थी। एक तरफ फारसी फौजें थीं तो दूसरी तरफ घर के अंदर ही खाना जंगी का माहौल था। रूम की कमजोरी की असल वजह उसका अपना अंदरूनी बहरान था। हुआ ये कि एक जनरल फोकास ने बगावत करके शहंशाह मोरिस और उसके पूरे खानदान को बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया और खुद बादशाह बन बैठा। इस जुल्म पर पूरी सल्तनत में बगावत की आग भड़क उठी। अवाम और फौज सब इस नए जालिम बादशाह के खिलाफ हो गए। इसी अफरा तफरी में अफ्रीका के गवर्नर के बेटे हरकुल को बुलाया गया कि आओ और हमें इससे बचाओ। हरकुल ने आकर फुकास को तो हटा दिया, लेकिन उसे विरासत में एक ऐसी सल्तनत मिली जो बिल्कुल टूटी हुई और हारी हुई थी। यरूशलेम की फतह फारसियों के लिए सिर्फ एक फौजी कामयाबी नहीं थी, ये रोमियों के लिए एक बहुत बड़ा नफसियाती और मजहबी धचका था। शहर को बुरी तरह तबाह किया गया और ईसाई दुनिया की सबसे मुकद्दस निशानी सलीब हकीकी, जिसके बारे में कहा जाता था कि ये वही सलीब है जिस पर हज़रत ईसा को चढ़ाया गया था, फारसी उसे उठाकर अपने साथ ले गए। ये इतना बड़ा वाक़या था जैसे कोई आज खुदा न खास्ता काबा से हिजर अस्वद उठाकर ले जाए। फारसी बादशाह खुसरो के गुरूर का अंदाज़ा इस खत से लगाएं जो उसने शहंशाह हिरकल को भेजा। उसने लिखा, खुसरो की तरफ से, हिरकल के नाम, मेरे हकीर गुलाम, तुम कहते हो कि तुम्हें अपने खुदा पर बड़ा भरोसा है, तो फिर तुम्हारे खुदा ने यरूशलेम को मेरे हाथों से क्यों नहीं बचाया? ये खत फारसियों के एतमाद और रूमियों की बेबसी की खुली तस्वीर है। अच्छा, अब जरा इस बड़ी जंग से हटकर चलते हैं मक्का की तरफ। वहाँ एक छोटी सी मजलूम जमात थी, जहाँ एक ऐसी वही नाजिल हुई जिसने इस पूरी कहानी का रुख ही बदल दिया। मक्का में उस वक्त मुसलमान बहुत मुश्किल हालात से गुजर रहे थे। कुफ्फार उन पर जुल्म कर रहे थे। जब रूमियों की शिकस्त की खबरें मक्का पहुंची और मुसलमान रूमियों को ईसाई होने की वजह से अहले किताब मानते थे, तो मक्का के मुशरिकीन ने ताने देना शुरू कर दिए। वो कहते थे, देखो, जिस तरह आग पूजने वाले पारसियों ने अहले किताब को कुचल दिया, इसी तरह हम बुत पूजने वाले तुम्हें और तुम्हारे एक खुदा को ख़त्म कर देंगे। और फिर ऐसे मायूस कुन हालात में जब रोमी अपनी तारीख की बदतरीन शिकस्त से दोचार थे, कुरान की सूरतुल रूम में ये हैरान कुन पेशिन गोई नाजिल हुई। रूमी मगलूब हो गए हैं, लेकिन वो अनकरीब गालिब आएंगे चंद ही सालों में, और उस दिन ईमान वाले खुशियां मनाएंगे। ये एक ऐसी पेशिन गोई थी जो उस वक्त किसी भी लिहाज से मुमकिन नजर नहीं आती थी। यहाँ एक बहुत ही खास अरबी लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है जो इस कहानी के लिए बहुत अहम है। आयत में कहा गया बिदअ सिनीन, इसका मतलब है चंद साल, लेकिन अरबी ज़ुबान में इसका एक ख़ास मतलब है, यानी 3 से लेकर 9 साल तक का अरसा।
یہ چھوٹی سی تفصیل آگے جا کر بہت اہم ثابت ہونے والی تھی۔ اب ایک ذاتی کہانی کی طرف چلتے ہیں جو ہمیں بتاتی ہے کہ اس بظاہر ناممکن پیشین گوئی پر ابتدائی مسلمانوں کا یقین کتنا مضبوط تھا۔ جب یہ آیات نازل ہوئیں تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے مکہ کے ایک کافر سے جو اس پیشین گوئی کا مذاق اڑا رہا تھا شرط لگا لی۔ انہوں نے کہا رومی 3 سال کے اندر جیت جائیں گے، اور اس پر 10 اونٹوں کی شرط لگ گئی۔ یہ ایک طرف اللہ کے کلام پر مکمل یقین تھا اور دوسری طرف دنیا کی ساری منطق تھی۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس شرط کا پتہ چلا تو انہوں نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سمجھایا کہ قرآن میں لفظ بدع سنین آیا ہے، جس کا مطلب 9 سال تک ہو سکتا ہے، صرف 3 نہیں۔ لہٰذا جاؤ اور شرط کی مدت بھی بڑھاؤ اور اونٹوں کی تعداد بھی۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر اس کافر سے بات کی، شرط کی مدت بڑھا کر 9 سال کر دی اور انعام کو 10 اونٹوں سے بڑھا کر 100 اونٹ کر دیا۔ یہ اس پیشین گوئی پر اعتماد کا ایک بہت بڑا ثبوت تھا۔ اچھا، اب واپس چلتے ہیں جنگ کے میدان میں۔ وہاں شہنشاہ ہرقل نے جنگ کا پانسا پلٹنے کے لیے ایک ایسا منصوبہ بنایا جو بہت ہی مایوس کن لیکن ساتھ ہی بہت شاندار تھا۔ تو سوال یہ ہے کہ ہرقل نے یہ سب کیا کیسے؟ اس نے پہلے تو امن کی کوشش کی، جسے خسرو نے بڑی حقارت سے ٹھکرا دیا۔ اس کے جواب میں ہرقل نے اس جنگ کو ایک مقدس جنگ یعنی کروسیڈ کا رنگ دے دیا۔ چرچ نے بھی اس کا ساتھ دیا اور اپنے سارے خزانے پگھلا کر ایک نئی فوج بنانے کے لیے دے دیے۔ اور پھر ہرقل نے ایک ایسا قدم اٹھایا جس کی کسی کو توقع نہیں تھی۔ اس نے اپنا دارالحکومت چھوڑا اور بحر اسود کے راستے اپنی فوجوں کو سیدھا فارسی سلطنت کے دل پر حملہ کرنے کے لیے لے گیا۔ یہ کمال کی چال تھی۔ جب فارسی فوج رومی علاقوں پر قبضہ جمانے میں لگی ہوئی تھی، ان کا اپنا ملک پیچھے سے بالکل غیر محفوظ تھا۔ ہرقل کے اس اچانک حملے نے فارسیوں کو جو اپنی جیت کے نشے میں چور تھے بالکل حیران کر دیا۔ ہرقل نے تیزی سے پیش قدمی کی اور فارسیوں کے سب سے مقدس مقام، ان کے سب سے بڑے آتش کدھے کو جا لیا، اور یروشلم کی بے حرمتی کا بدلہ لینے کے لیے اس نے اس آتش کدھے کو تباہ کر دیا۔ یہ ایک علامتی فتح تھی جس نے جنگ کا رخ مکمل طور پر بدل دیا۔ تو اب وقت آ گیا ہے کہ ہم ان دونوں کہانیوں کو جوڑ کر دیکھیں، ایک طرف شاہی جنگ اور دوسری طرف مسلمانوں کی جدوجہد۔ دیکھتے ہیں یہ دونوں کیسے آ کر ملتی ہیں۔ اور یہاں دیکھیں یہ پیشن گوئی کیسے پوری ہوتی ہے۔ یہ آیت تقریباً 615 عیسوی میں نازل ہوئی۔ ٹھیک 9 سال کے اندر 624 میں مسلمانوں کو جنگ بدر میں اپنی پہلی بڑی فتح نصیب ہوئی، اور اس کے صرف 3 سال بعد 627 میں رومیوں نے نینوی کی لڑائی میں فارسیوں کو فیصلہ کن شکست دے دی۔ یہ دونوں واقعات قرآن کی بتائی ہوئی مدت بضع سنین یعنی 3 سے 9 سال کے اندر بالکل ٹھیک پیش آئے۔ اس طرح قرآن کی آیت کے دونوں حصے پورے ہو گئے۔ رومی غالب آئیں گے۔ یہ پیشین گوئی تب پوری ہوئی جب انہوں نے پارسیوں کو ہرایا، اور اس دن ایمان والے خوشیاں منائیں گے۔ یہ پیشین گوئی تب پوری ہوئی جب مسلمانوں نے بدر میں اپنی فتح کا جشن منایا۔ یعنی پیشین گوئی اپنی ہر تفصیل کے ساتھ پوری ہوئی۔ اور اس شرط کا کیا بنا؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ شرط جیت گئے۔ انہوں نے 100 اونٹ وصول کیے، لیکن کیونکہ اس وقت تک اسلام میں جوا حرام ہو چکا تھا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر یہ سارے کے سارے 100 اونٹ غریبوں میں خیرات کر دیے گئے۔ لیکن آخر میں تاریخ کی ستم ظریفی دیکھیں۔ اس خوفناک جنگ نے ان دونوں عظیم سلطنتوں کو اتنا کمزور کر دیا تھا کہ وہ اندر سے بالکل کھوکھلی ہو چکی تھی۔ رومی جیت تو گئے لیکن بری طرح تھک چکے تھے، اور فارسی ہار کر افراتفری کا شکار ہو گئے تھے۔ اور بہت جلد اسلام کی ابھرتی ہوئی نئی طاقت نے ان دونوں ہی سلطنتوں کو فتح کر لیا اور ایک نئے عالمی نظام کی بنیاد رکھی۔ یہ سب جاننے کے بعد ایک سوال ذہن میں آتا ہے، جب کوئی پیشین گوئی تاریخ کے صفحات پر اس طرح سچ ثابت ہوتی ہے تو کیا یہ ماضی کو دیکھنے کا ہمارا پورا نظریہ ہی بدل نہیں دیتی؟ اس پر ضرور سوچیے گا۔ اس تجزیے کو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر آپ دنیا کی تاریخ کو گہرائی سے سمجھنا چاہتے ہیں اور اپنی زندگی کو اپ گریڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں، اور اسے اپنے خاندان اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اگلی بار تک کے لیے اللہ حافظ۔